मुसल्ले बिछा करके अपने मौला को याद करते हैं, अपने मौला को याद करते हैं, नमाजों की पाबंदी करते हैं, तिलावत कुरान करते हैं। जब पूरी दुनिया मीठी मीठी नींद में अपने बिस्तरों पर होती है, ये सर्द रातें हैं, देखो हम अपने बिस्तरों में आराम से होते हैं, जिठनिया के लोग बिस्तरों पर आराम से होते हैं, लेकिन अल्लाह वाले फजर से पहले उठ जाया करते हैं, शहर के वक्त उठने के बाद अल्लाह की इबादत किया करते हैं, नमाज तहज्जुद पढ़ा करते हैं, तिलावत कुरान करते हैं, नवाफिल की कसरत करते हैं। रब का कुरान कहता है वबिल असहारिहिम हुम यस्तगफिरून, ऐ लोगों जो हमारे बरगुज़ीदा बंदे हैं शहर के वक्त उठ जाया करते हैं और वो इस्तिग़फार किया करते हैं, तौबा किया करते हैं, नादिमो पशेमा हुआ करते हैं। अगर हमारे बरगुज़ीदा बंदों को तुम्हें पहचानना है तो वो शहर के वक्त में उठने के बाद जब दुनिया बिस्तर पर होती है, हमारे बरगुज़ीदा बंदे हमारी इबादत किया करते हैं। वबिल असहारिहिम हुम यस्तगफिरून। आज देखो तो अल्लाह के वली की बारगाह में आप और हम यहाँ बैठे हैं, लेकिन अल्लाह वालों की जिंदगी से हमने दर्स क्या लिया है, अल्लाह वालों की जिंदगी से हमने तालीम क्या ली है, अल्लाह वालों की जिंदगी से हमने क्या तालीम सीखी, अल्लाह वालों की जिंदगी से हमने कौन सा सबक लिया। रब का कुरान कहता है या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतन मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। ये मुतमइन जान से कहा जा रहा है, ऐ मुतमइन जान चली आ, इस हाल में कि तेरा अल्लाह तुझसे राजी है, तू अपने मौला से राजी है। मौत के वक्त फरिश्ते आते हैं और उस मुतमइन जान से कहते हैं जिसने मस्जिदों को आबाद किया होगा, जिसने मदरसों को आबाद किया होगा, जिसने खानकाहों को आबाद किया होगा, जिसने खुद भी कुरान पढ़ा, अपनी बच्चियों को कुरान पढ़ाया, अपनी बच्चियों को हया का जेवर दिया है। रब का कुरान कहता है मरने के बाद जो तुम्हें कब्र में इज्जतें दी जाएंगी वो अपनी जगह है, अश्र में जो इज्जतें दी जाएंगी वो अपनी जगह है, लेकिन मौत से पहले पहले फरिश्ते कहते हैं ऐ मुतमइन जान चली आ, इस हाल में कि तेरा अल्लाह तुझसे राजी है, तू अपने मौला से राजी है। फदखुली फी इबादी, आ जा उसके नेक बंदों में आ जा, तेरा अल्लाह तुझसे राजी है, तेरा मौला तुझसे राजी है, तेरा खालिक तुझसे राजी है, तेरा पालनहार तुझसे राजी है, तेरा राज़िक तुझसे राजी है, तेरा मालिक तुझसे राजी है। ये वही मुतमइन जान है जिसने मस्जिदों को आबाद किया है, ये वही मुतमइन जान है जिसने खानकाहों को आबाद किया है, ये वही मुतमइन जान है जिसने बाजारों को आबाद नहीं किया बल्कि मस्जिदों को आबाद किया है। ये वही मुतमइन जान है कि जिसने अपनी बच्चियों को कुरान की तालीम दी है, ये वही मुतमइन जान है कि जिसने अपने बच्चों को कुरान की तालीम दी है, ये वही मुतमइन जान है कि जिसने नमाजों की पाबंदी की है, ये वही मुतमइन जान है जिसने कुरान पढ़ा है, ये वही मुतमइन जान है कि जिसने अपने बेटों को नबी की सीरत पढ़ाई है, ये वही मुतमइन जान है कि जिसने अपनी औलाद को सिद्दीक़ अकबर की तालीम सिखाई है, ये वही मुतमइन जान है कि जिसने अपने बेटों को उमर फारूक आजम की तालीम बताई है, ये वही मुतमइन जान है जिसने अपने बेटों को उस्मान गनी की हया का जिक्र किया है, ये वही मुतमइन जान है कि जिसने मौला अली की शुजाअत का जिक्र किया, ये वही मुतमइन जान है जिसने अपनी बेटी को चारपाई पर बिठाकर दस्तरखान लगाकर हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हया का जिक्र किया और फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के किस्से अपनी बेटियों को बताए हैं। आज देख लो हमारी बहनों से बाजार आबाद है, आज देख लो हमारी बहनों को नीम बरहाना मेलों में देखा जाया जा सकता है, लेकिन देख लो ये बेटियां इसलिए नहीं थी बल्कि ये बेटियां तो पर्दे में रखने वाली थी, ये बहनें इसलिए नहीं थी कि इनके हुस्न की नुमाइश की जाती, नहीं नहीं ये इसलिए नहीं थी, ये तो इसलिए थी कि बाप की जिम्मेदारी बनती थी कि अपनी बेटी को तालीम दी जाती कि सय्यदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तारीख को पढ़ना, उनकी जिंदगी पर अमल करना, कैसे उन्होंने जिंदगी को गुजारा है, कैसे रब की इबादत की है, ये बाप की जिम्मेदारी बनती है, ये भाई की जिम्मेदारी बनती है। कहाँ तुम्हारी हया मर चुकी है, हया का पानी हमारी निगाहों से खत्म हो चुका है। अरे बहनें हमारे सामने शादियों के मौके पर बेहयागियां करती हैं, मेलों के सामने हमारे सामने हमारी बहनें बेहयागियां करती हैं, भाई समझाने के लिए तैयार नहीं है, बाप समझाने के लिए तैयार नहीं है, चचा ताऊ समझाने के लिए तैयार नहीं है। काश के इस बेटी को तालीम सिखा
شادی ہوتی سیدہ زینب کی، کاش کہ اس بیٹی کو تعلیم دے دی ہوتی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی، اور وہ قصے بتائے ہوتے کہ بیٹی فاطمہ الزہرا کی زندگی ایسی زندگی ہوئی ہے، ان کے جسم کو غیروں کو دیکھنا تو بڑے دور کی بات رہی، ارے ان کے جسم کو، ان کے پردے کو، ان کے بال کو جب چاند اور سورج نے نہیں دیکھا ہے تو کوئی دوسرا کیا دیکھ سکتا تھا، لیکن باپ کے سامنے بیٹی بے حیائی کرتی ہے، باپ سمجھانے کے لیے تیار نہیں ہے، بھائی سمجھانے کے لیے تیار نہیں ہے، پھر یہی باپ روتا نظر آتا ہے، پھر یہی بھائی روتا نظر آتا ہے جب بہن نے خیر کے ہاتھ کو تھام لیا، جب بہن نے خیر کے ہاتھ کو تھامنے کے بعد مذہب اسلام سے بھی پھر گئی، وہ اپنے دین سے بھی پھری، اپنی باپ کی محبت پر ٹھوکر مار دی، اپنی ماں کی محبت پر ٹھوکر مار دی۔ اے باپ، تیری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنی بیٹی کو 100 جوڑے کپڑے دے یا مت دے، لیکن اپنی بیٹی کو قرآن سکھا دے، اپنے بیٹوں کو قرآن سکھا دے۔ جب تو نے اپنی بیٹی کو قرآن کی تعلیم سکھا دی، جب تو نے اپنے بیٹوں کو قرآن کی تعلیم سکھا دی، پھر دیکھنا یہی قرآن پڑھنے والے سماج کو سدھارتے نظر آئیں گے، یہی قرآن پڑھنے والے دنیا کو سدھارتے نظر آئیں گے، یہی قرآن پڑھنے والی بیٹی عیار کو، مکار کو نہیں جنے گی، بلکہ اس کی کوکھ سے غلامان مصطفیٰ پیدا ہوں گے۔ جس بیٹی نے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پڑھی ہوئی، ماشاءاللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مذہب اسلام، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، عرس مقدس، عرس مقدس حضرت مولانا محمد مرتضی رضوی صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مذہب اسلام، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، عرس مقدس، استاد العلماء حضرت العلامہ مفتی ولی محمد صاحب قبلہ، بھائی محمد فیضان صابری صاحب قبلہ، استاد العلماء حضرت العلامہ مفتی ولی محمد صاحب قبلہ، بھائی محمد فیضان صابری صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ماشاءاللہ، خوشی کی بات یہ ہے آپ اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں استاد العلماء حضرت العلامہ مفتی ولی محمد صاحب قبلہ ناظم تعلیمات الجامعۃ الاسلامیہ گنج قدیم رامپور کو ماشاءاللہ اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھیں، دیدار کریں، نیکیوں میں اضافہ کریں۔ ماشاءاللہ، آپ ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں استاد محترم حضرت اللہ مفتی ولی محمد صاحب قبلہ سلمہ المنان و حفظہ الرحمن پوری شان خطابت کے ساتھ تشریف فرما ہو چکے ہیں، اور استاد کے سامنے شاگرد زیادہ لب کشائی کرے تو یہ بے ادبی ہوا کرتی ہے۔ بس چند باتیں رکھ دوں، جو قرآن کی آیت پڑھی ہے اس کا ترجمہ کر دوں اور اپنی جگہ لوں۔ تو مطمئن جان سے فرشتے کہتے ہیں، اے مطمئن جان چلی آ، اس حال میں کہ تیرا اللہ تجھ سے راضی ہے، تو اپنے مولا سے راضی ہے۔ یہ وہی اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں جنہوں کے لہل و نہار اللہ کی عبادت میں گزرتے ہیں، جو رب کی عبادت کیا کرتے ہیں۔ اللہ وہ مرتبے عطا کرتا ہے، قبر میں جو مرتبے ملیں گے اپنی جگہ ہیں، حشر میں جو مرتبے ملیں گے اپنی جگہ ہیں، لیکن موت سے پہلے پہلے خوشخبری سنائی جاتی ہے، اے مطمئن جان چلی آ، اس حال میں کہ تیرا اللہ تجھ سے راضی ہے، تو اپنے مولا سے راضی ہے، اس کے نیک بندوں میں آ جا، اس کی جنت میں آ جا۔ لیکن یہ مطمئن جان وہی مطمئن جان ہے جس نے قرآن کی تعلیم سیکھی ہے، قرآن پر عمل کیا ہے، نبی کی محبت میں اپنی زندگی کو گزارا، اللہ پھر وہ مرتبے دیتا ہے۔ نسیم شاہ کی بارگاہ میں ہم بیٹھے ہیں، پوری دنیا اولیاء کرام کے قدموں میں جھکتی ہوئی نظر آتی ہے۔ یہ مرتبے ایسے ملتے ہیں کہ رب کی عبادت کی جاتی ہے، رب کی عبادت اور ریاست میں اپنی زندگی کو گزارا جاتا ہے، اللہ وہ مرتبے دیتا ہے، پوری دنیا آ کر کے ان کے قدموں میں جھکتی نظر آتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں، وہ اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں، اللہ کے محبوبین بندے ہیں۔ لیکن اے پیارو، ہمیں بھی تو یہ درس حاصل کرنا چاہیے
हमें भी तो ये तालीम हासिल करनी चाहिए, इनकी ज़िंदगी से हमें भी तो कुछ सीखनी चाहिए, इनकी ज़िंदगी से हमें भी तो कुछ तालीम हासिल करनी चाहिए। जिस तरीके से इन्होंने अपनी ज़िंदगी को गुजारा, नमाजों को कभी मत छोड़ो, मदरसों को आबाद कर लो, मस्जिदों को आबाद कर लो, खानखाओं को आबाद कर लो, और अपनी बेटियों को, जो मैं बात बता रहा था वही बात बता करके अपनी जगह लेता हूँ। अपनी बेटियों को अगरचे ज़्यादा लिबास हो ना हो, उनके पास ज़्यादा कपड़े हो या ना हो, लेकिन अपनी बेटियों को हया का जेवर ज़रूर दे देना, अपनी बेटियों को कुरान ज़रूर दे देना, अपनी बहनों को ये तालीम ज़रूर देना, और जाकर के बताना सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हया की वो झलकियाँ बताना। मेरे इमाम आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिदे दीन व मिल्लत अशाह इमाम अहमद रज़ा खान कहते हैं, कौन खैरुर रसूल से है जिनका खमीर, कौन खैरुर रसूल से है जिनका खमीर, उनकी बेलोस दीनत पे लाखों सलाम, और जिनका आंचल न देखा महो महर ने, जिनका आंचल न देखा महो महर ने, उस विदाए नजाहत पे लाखों सलाम। सैयदा तय्यबा आबिदा ज़ाहिदा जाने अहमद की राहत पे लाखों सलाम। जिस दिन से बाप ने ये तालीम दे दी, इनकलाब बर्पा हो जाएगा। किसी के अंदर इतनी हिम्मत होगी ही नहीं कि वो हमारी बहन को बहकाता हुआ नजर आएगा। ये अल्लाह वाले की हम बारगाह में बैठे हैं, अल्लाह वालों के बहुत मकाम हैं। इंशाअल्लाह ताला मेरे बाद मुफ्ती साहिब क़िबला इस पर रोशनी डालेंगे। अल्लाह करीम की बारगाह में दुआ है, कम इल्मी की वजह से, सबक़त लिसानी की वजह से कुछ गलतियाँ हो गई, अल्लाह उन्हें माफ़ फरमाए।